औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इंटर पार्ट 1 गुजरांवाला बोर्ड 2019 के पहले ग्रुप का पेपर है। इंटर पार्ट 1 गुजरांवाला बोर्ड 2019 पहला ग्रुप। हर सवाल के 4 मुमकिन जवाबात A, B, C और D दिए गए हैं। दुरुस्त जवाब पे निशान लगाना है। पहला सवाल है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है, इस शेर में हस्ती क्या है? पहली बात तो ये कि ये शेर जो है इसमें लिया गया है, तशबीह दी गई है। यहाँ पे सी जो है वो हरफ तशबीह है। हस्ती को हबाब के साथ तशबीह दी गई है। हस्ती मुशब्बा, हबाब मुशब्बा बाहू। तो उसने किसके बारे में पूछा था? हस्ती के बारे में। हस्ती है मुशब्बा। ये आपकी ऑप्शन ए है। मतला डैश ज़ुबान का लफ्ज़ है। ये आपको पीछे एक लेक्चर में बताया था कि ये तमाम अल्फाज अरबी ज़ुबान के हैं। मतला अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। ऑप्शन ए। तलमी है, आ रही है चाहे यूसुफ से सदा, दोस्त यहाँ थोड़े हैं और भाई बहुत। यहाँ पे इस शेर में पूछा गया तलमी कौन सी है। ऑप्शन ए है सदा, ऑप्शन बी है चाहे यूसुफ, ऑप्शन सी है दोस्त, ऑप्शन डी है भाई। तो चाहे यूसुफ वो कुआं, क्या कहते हैं कुएं को, यूसुफ यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुआं, यानी वो कुआं जिसमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने फेंका था। ये ऑप्शन बी है। तासुब नहीं, ये बताना है मुज़क्कर है या मुअन्नस है। करना चाहिए वाहिद है लफ्ज़ और मुज़क्कर में है। करना चाहिए। ये अहमद नदीम कासमी का शेर आखिरी। शायरी रोज़े अज़ल से हुई तख्लीक नदीम, शायरी रोज़े अज़ल से हुई तख्लीक नदीम, शेर से कम नहीं इंसान का पैदा होना। इस्तिलाह में ये शेर क्या है? ये शेर जिसमें शायर का तखल्लुस हो, और हम अपनी किताब में देखते हैं कि ये आखिरी शेर है। तो आखिरी शेर हो और शायर का तखल्लुस इस्तेमाल हो रहा हो तो वो क्या होता है? मक्ता होता है। ये ऑप्शन बी। मतला पहले शेर को कहते हैं, तलमी किसी वाक़े की तरफ इशारा, और रदीफ़ इसमें जो है वो पैदा होना है। सवाल नंबर 6 है, फिरे राह से वो यहाँ आते आते, अजल मर रही तू कहाँ आते आते। ये शेर क्या है? पहला शेर है उसका आतिश का, गज़ल का। इसमें दोनों मिसरे हम देखते हैं। फिरे राह से वो यहाँ आते आते, अजल मर रही तू कहाँ आते आते। आते आते इसमें रदीफ़ है। यहाँ और कहाँ इसमें जो है वो काफ़िया है। तो फिर ये क्या हुआ? गज़ल का ये पहला शेर हुआ। तो जिसमें दोनों मिसरे हम काफ़िया हों उसको मतला कहा जाता है। तो इसका दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी, मतला। नेक्स्ट है सवाल नंबर 7, प्याज किस भाव बिक रहा या रही, मुज़क्कर या मुअन्नस। तो ये प्याज मुअन्नस इस्तेमाल होता है, बिक रही है। ऑप्शन बी। नेक्स्ट इसके बाद सवाल नंबर 8, सवाल नंबर 8, मखतूबात गालिब किताब का नाम है। तो किताब का नाम हमेशा मुअन्नस होता है। छप गई है। ये ऑप्शन नंबर सी आ गया। सवाल नंबर 9, काफ़िया डैश कहते हैं। नंबर ए है इसका ऑप्शन, शेर के आखिरी से। बी है हम आवाज़ अल्फाज, बार बार इस्तेमाल होने वाले अल्फाज शेर के इब्तदाई हिस्से। ऑप्शन डी था। तो जो काफ़िया होता है वो हम वज़न हम आवाज़ अल्फाज होते हैं। तो यहाँ पे हम वज़न और हम आवाज़ अल्फाज में से एक ही ऑप्शन दी हुई, हम आवाज़ अल्फाज, और वो ऑप्शन बी है। तो इस सवाल का जवाब ऑप्शन बी हुआ। सवाल नंबर 10, गज़ल के अशार में एक जैसे बार बार आने वाले अल्फाज। यहाँ पे उसने थोड़ा सा इसमें कहा दिया कि शेर के आखिर में आने वाले बार बार अल्फाज जो होते हैं, जो जिसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं होती, जूं के तूं दोहराए जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? रदीफ़ कहते हैं। जबकि काफ़िया क्या होता है? हम वज़न हम आवाज़ अल्फाज को कहते हैं। आगे आता है सवाल नंबर 11, ये मुज़क्कर मुअन्नस का सवाल है। कराची डैश आबो हवा मरतूब है। आबो हवा जो है ये मुअन्नस है। कराची की आबो हवा वाहिद मुअन्नस, कराची की आबो हवा। सवाल नंबर 12, आमद है करबला की नेस्तां में शेर की।
نیستان جنگل کو کہتے ہیں، یعنی کربلا کے جنگل میں شیر کی آمد ہے۔ یہاں پہ شیر لفظ استعمال کیا گیا، استعارہ لیا گیا کسی کے لیے، یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے لیے، یہاں پہ یا جو بھی تھے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کے لیے۔ یہ مصرع ڈیش کا ہے۔ اب تلمی اشارہ کیا جاتا ہے تو یہاں پہ واقعے کی طرف اشارہ نہیں کر رہا ہے، تشبیہ نہیں دی گی کیونکہ کوئی حرف تشبیہ نہیں ہے۔ تیسرا استعارہ ادھار لینا، تو شیر لفظ جو ہے یہ ادھار لیا گیا اس بہادر کے لیے، یوں یہ اس کی آپشن سی آ گئی۔ 13واں سوال ہے، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے، یہ مؤنث ہے لفظ، آپشن بی ہو گئی۔ سوال نمبر 14، جس دن سر سید کے گھر مہمان زیادہ ہوتے اس دن ان کے گھر ڈیش ہوتا یا ہوتی، فاقہ ہوتا، بی کوہرام ہوتا، سی عید ہوتی، دی رونا دھونا ہوتا۔ تو یہ ان کے گھر عید ہوتی، یعنی بہت خوشی ہوتی تھی، عید کا دن ہوتا جس دن ان کے گھر بہت مہمان ہوتے، یہ آپشن سی ہے اس کی۔ سوال نمبر 15، میرا بیٹا چاند کی طرح خوبصورت ہے، اس جملے میں حرف تشبیہ بتانا ہے۔ بیٹا جس کو تشبیہ دی گئی ہے، چاند جس سے تشبیہ دی گئی ہے، خوبصورت وجہ شبہ ہے، اور طرح جو ہے اس میں حرف تشبیہ ہے، تو یہ سی آپشن ہے اس کی طرح۔ نصابی سبق اوور کوٹ کا اختتام کس کے ذکر پر ہوا ہے؟ نمبر اے اوور کوٹ کے اوپر، فیلٹ ہیٹ کے اوپر، بیت کی چھڑی کے اوپر، یا گلوبند کے اوپر۔ یہ بیت کی چھڑی تھی جس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ نہ جانے کہاں کھو گئی تھی، یوں آپشن سی آئی اس کی۔ آگے آتا ہے سوال نمبر 17، نصابی سبق اسوہ حسنہ کے مطابق ایک مسلمان کی کامیابی یا تکمیل روحانی کے لیے جو چیز ہے وہ ہے نمبر 1 سنت نبی، بی اسوہ اسلاف، سی اسوہ صحابہ، ڈی اسوہ انبیاء۔ تو یہ ہے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپشن اے ہے اس کا۔ آگے چلتے ہیں سوال نمبر 8، ہر گوپال تفتہ نے برائے اصلاح غالب کو کیا بھیجا تھا؟ نمبر اے غزلیں، نمبر بی داستانیں، نمبر سی قصائد، نمبر 4 ہجوے۔ تو اس نے قصائد بھیجے تھے، وہ نواب صاحب نے غزلیں بھیجی تھی اور مرزا ہر گوپال تفتہ نے قصائد بھیجے تھے اصلاح کے لیے، یوں آپشن سی آ گئی۔ نیکسٹ سوال نمبر 19، استعارہ ہے، استعارہ اس میں سے کون سا ہے؟ اے آپشن ہے میرے خورشید کبھی تو بھی اٹھا اپنی نقاب، بی آپشن ہے حسن یوسف، سی آپشن ہے چاند سا چہرہ، ڈی آپشن ہے غار ہیرا۔ اب پہلے میں میرے خورشید کہا گیا، خورشید کس کو کہا گیا؟ کسی کے لیے لفظ استعمال کیا گیا، وہ دوست ہو سکتا ہے، محبوب ہو سکتا ہے، بیٹا ہو سکتا ہے، زیادہ تر لفظ دوست کے لیے محبوب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ کسی کے لیے لفظ ادھار لیا گیا ہے، تو یہ خورشید یہاں پہ استعارے کے طور پہ استعمال مستعار لیا گیا۔ دوسرا جو حسن یوسف ہے یہ تلمیح ہے، چاند سا چہرہ یہ تشبیہ ہے، اور آخری غار ہرا یہ جگہ کا نام ہے، یہ تلمیح کے طور پہ بھی استعمال ہو سکتا ہے اور ویسے بھی۔ آخری سوال ہے نصابی سبق اور آنا گھر میں مرغیوں کا، یہ کون سی کتاب سے لیا گیا ہے؟ یہ 4 کتابوں کا نام دیے گئے ہیں، خاک میں بدہن، زرگزشت، آب گم اور چراغ تلے۔ تو اس کی آپشن ڈی ہے چراغ تلے سے یہ لیا گیا۔ یہ آپ لوگوں کا تھا انٹر پارٹ 1 گجرانوالہ بورڈ 2019 کا بورڈ کا پیپر، اس کا پہلا گروپ۔ اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔